बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक मजलिस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रग़िम अनफ़ुहु रग़िम अनफ़ुहु रग़िम अनफ़ुहु। वो शख्स नाकाम व नामुराद हुआ, वो शख्स नाकाम व नामुराद हुआ, वो शख्स नाकाम व नामुराद हुआ। 3 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला दोहराया। सहाबा कराम ने सवाल किया, अल्लाह के वसल्लम कौन? आपने फरमाया, मन अदरका वालिदैहि इंदल किबर अहदुहुमा औ किलैहुमा सुम्मा लम यदखुलिल जन्नह। वो शख्स नाकाम व नामुराद हुआ जो अपने वालिदैन को, दोनों को या उनमें से किसी एक को बुढ़ापे की उम्र में पाए, इसके बावजूद वो उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल न हो सके। ये सही मुस्लिम की हदीस है। हदीस का आखिरी टुकड़ा तिरमिज़ी में है, फलम युदखिलाहुल जन्नह, यानी जो अपने वालिदैन को बुढ़ापे की उम्र में पाए और फिर वो दोनों उसको जन्नत में दाखिल करने का सबब न बन सकें। इस हदीस में उस बदनसीब शख्स का तज़किरा किया गया है जिसे वालिदैन की शक्ल में जन्नत कमाने का यकीनी ज़रिया हासिल था। वो उनकी खिदमत करके अपनी जन्नत को यकीनी बना सकता था, लेकिन उसके बावजूद भी उसने ऐसा नहीं किया। इस वजह से वो जन्नत में जाने से महरूम रहा। वालिदैन की खिदमत और उनके साथ हुस्न सलूक दीन की बुनियादी कदरों में से। कुरान मजीद में इसकी बार बार ताकीद की गई है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वबिल वालिदैन एहसाना, यानी माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव करो। कई मुकामात पर अल्लाह ताला ने फरमाया है, ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, हमने इंसान को उसके वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव, हुस्न सलूक करने का हुक्म दिया है। हदीस में भी वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करने की बहुत ताकीद की गई। वालिदैन की खुशनुदी को अल्लाह ताला की खुशनुदी से जोड़ा गया है। वालिदैन की नाराज़ी को अल्लाह ताला की नाराज़ी से जोड़ा गया है। जिस शख्स से उसके वालिदैन खुश होंगे उस शख्स से अल्लाह ताला खुश होगा। जिस शख्स से उसके वालिदैन नाराज़ होंगे उस शख्स से अल्लाह ताला भी नाराज़ होगा। चनांचे एक हदीस में है, रज़ा रब तबारक व तआला फ़ी रिज़ल वालिदैन व सुख़्तिल्लाह तबारक व तआला फ़ी सुख़्तिल वालिदैन। अल्लाह ताला की रज़ा वालिदैन की रज़ा में है और अल्लाह ताला की नाराज़ी वालिदैन की नाराज़ी में है। एक हदीस में वालिदैन की नाफरमानी को बड़े गुनाहों में शुमार किया गया। अकबरुल कबायर, जो गुनाह जो बड़े हैं, जो अल्लाह ताला की लानत का, उसके गज़ब का इंसान को मुस्तहिक़ बनाते हैं, उनमें भी जो चंद नुमायाँ बड़े गुनाह हैं उसमें से एक ये है वालिदैन की नाफरमानी, उनके साथ अच्छा बर्ताव न करना, उनको तकलीफ़ पहुंचाना। ये दीन के अहकाम हर मौके के लिए है, हर हाल में वालिदैन के लिए है, लेकिन ख़ास तौर से जब वालिदैन बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाएं और उनकी औलाद नौजवान हो, जवान हो, तो उसकी ज़िम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती। कुरान करीम में बहुत ज़ोर देकर यह बात कहा गया है, इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहज़्ज़ुल्लि मिनर रहमा वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अगर तुम्हारे वालिदैन में से कोई एक या दोनों बूढ़े होकर रहें तो उन्हें उफ़ तक न कहो, न उन्हें झिड़क कर जवाब दो, बल्कि उनसे एहतराम के साथ बात करो और नरमी व रहम दिली के साथ उनके सामने झुक कर रहो और ये दुआ किया करो कि परवरदिगार
ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے رحمت و شفقت کے ساتھ مجھے بچپن میں پالا تھا۔ احادیث میں بھی مختلف حوالوں سے، مختلف پہلوؤں سے والدین کی خدمت اور ان کے ساتھ حسن سلوک کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا، میں جہاد میں حصہ لینا چاہتا ہوں۔ آپ اندازہ کریں، اسلام میں جہاد کی غیر معمولی فضیلت آئی ہے، اس کا بہت بڑا مقام بیان کیا گیا ہے۔ ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور جہاد میں حصہ لینا چاہتا ہے۔ آپ اس سے پوچھتے ہیں، کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ ہاں زندہ ہیں۔ آپ فرماتے ہیں فَفِيهِمَا فَجَاهِدْ، جاؤ تم ان کے پاس واپس جاؤ اور انہی میں رہ کے جہاد کرو۔ حدیث کے الفاظ پر غور کیجئے، اس میں کتنی بلاغت اور کتنی معنویت پائی جاتی ہے۔ گویا کہ والدین کی خدمت، والدین کے ساتھ حسن سلوک، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اس کا اتنا ہی اونچا، اتنا ہی بلند، اتنا ہی عظیم مقام ہے جو کہ جہاد کا اسلام میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ ان کی خدمت کرو، ان کی خدمت ہی تمہارے لیے جہاد ہے۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے یہ کہا کہ میں آپ سے ہجرت اور جہاد پر بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت کیا، کیا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ اس نے جواب دیا کہ ہاں۔ حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرجع الی والدیک فاحسن صحبتہما۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، جاؤ اپنے والدین کے پاس واپس جاؤ اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے آپ کے ہاتھ پر ہجرت اور جہاد پر بیعت کرنے کا اندیہ ظاہر کیا اور جوش میں وہ یہ بھی کہہ گیا کہ میں اپنے ماں باپ کو گھر پہ چھوڑ کے آیا ہوں، وہ میرا آنا پسند نہیں کر رہے تھے، وہ مجھے اپنے پاس روکنا چاہ رہے تھے، لیکن میں تو جہاد میں حصہ لینا چاہتا ہوں، میں اس غرض سے آپ کی خدمت میں آیا ہوں، میں اپنے ماں باپ کو روتا بلکتا ہوا چھوڑ کے آیا ہوں، میری جدائی ان کے اوپر شاق گزر رہی تھی، اس کے باوجود میں شوق جہاد میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ارجع الیہما واضحکہما کما ابکیتہما۔ یہ سنن ابو داؤد اور سنن نسائی کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کے پاس واپس جاؤ اور جس طرح تم ان کو روتا بلکتا ہوا چھوڑ کے آئے ہو، اسی طرح جا کے ان کو ہنساؤ۔ اس حدیث سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ جہاد جیسی عظیم عبادت بھی والدین کو بیار و مددگار چھوڑ کر کرنا افضل نہیں ہے، بلکہ کسی شخص کے والدین زندہ ہوں، وہ اس کی مدد اور تعاون اور سہارے کے محتاج ہوں، تو ایسے شخص کو اپنے والدین کی خدمت کرنی چاہیے۔ جہاد جیسی عظیم عبادت بھی اس سے ساقط ہو جاتی۔ والدین اور خاص طور پر بوڑھے والدین کی خدمت اور ان کے ساتھ حسن سلوک جنت کی ضمانت ہے۔ بڑا نامراد اور بد نصیب ہے وہ شخص جو اپنے والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پائے، پھر ان کی خدمت کر کے وہ جنت نہ حاصل کر سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔